अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माई चैनल। उम्मीद करती हूँ कि आप सब बखैर आफ़ियत से होंगे। ओके जी, आज की जो मेरी ये वीडियो है स्पेशल जैसे कि मैंने अपनी प्रीवियस तमाम वीडियोस में बोला गया है कि मैं ये वीडियोस सिर्फ़ और सिर्फ दीवानगी के फ़ैन्स के लिए बना रही हूँ। जिनको प्रॉब्लम्स हो रही हैं वो दीवानगी ड्रामा नहीं देख पा रहे, मैं सिर्फ़ और सिर्फ उनके लिए ही ये कैंपेन मैंने चलाई कि मैं उनके लिए ही ये ड्रामा गो थ्रू कर सकूँ। हाँ जी, आप लोग, मैं समझती हूँ क्या चाहते हैं। आप लोग चाहते हैं कि मैं दीवानगी के जो एपिसोड्स हैं प्रॉपर अपलोड करूँ यहाँ पे, ठीक है। लेकिन देखिए मेरी बात सुने, मैं आपको हर वीडियो में ये कहती हूँ कि कॉपीराइट क्लेम आने की वजह से मैं अपलोड नहीं कर सकती, लेकिन मैं इतना तो कर ही सकती हूँ कि मैं आपको स्टोरी सारी अपनी वर्ड्स में वहाँ यहाँ पर एपिसोड्स के थ्रू बता सकूँ, ठीक है। तो आज की जो स्टोरी है वो है एपिसोड 4। उसमें क्या होता है कि टीवी पर नगीन देखती है कि उसकी जो दोस्त है उसके बारे में सारे लोग गलत बातें बोल रहे होते हैं। सब कहते हैं कि इसका अफेयर इसके साथ था और इसीलिए इसके साथ ये हादसा पेश आया, जबकि कहानी तो बिल्कुल इसके ऑपोजिट थी। नगीन ये सब सुनती है तो आखिरकार तंग आकर ये टीवी बंद कर देती है, जबकि उसकी दोस्त कहती है कि ये तो सच ही बोल रहे हैं। एक और दोस्त जो वहाँ पर बस होस्टेस थी वो कहती हैं, सब जो बस होस्टेस थी वो सब यही कहती हैं कि इसका और उस लड़के का आपस में अफेयर था, जिसकी वजह से उस लड़के ने इस पर एसिड अटैक किया। वो चाह रहा था कि ये इससे शादी करे बट ये नहीं कर रही थी, जबकि कहानी इसकी बिल्कुल ऑपोजिट थी। वो लड़की चाह रही थी कि ये अपने घर वालों को मेरे घर लेकर आए ताकि इनके घर वाले मेरे घर वालों से शादी की बात करें, लेकिन वो लड़का नहीं मान रहा था। वो सिर्फ दोस्ती की हद तक महदूद करना चाह रहा था। तो वो कहती है नहीं, मैं इंगेज हूँ, मैं आपसे शादी नहीं कर सकती, जिसके बदले में लड़के ने उसकी दोस्त पर एसिड अटैक कर दिया। ये सारा स्कैंडल अभी बन ही रहा था कि नगीन को किसी शो पर बुलाया गया कि वो आए और अपनी दोस्त की सफाई पेश करे कि उसकी दोस्त के साथ आखिरकार हुआ क्या था। तो नगीन ने डांट कर उनको फ़ोन बंद कर दिया कि मैं ये सारा कुछ नहीं करना चाहती। तो वो अपनी दोस्त से कहती है कि मैं अपनी दोस्त की ताज़ियत के लिए उसकी अम्मी के घर जा रही हूँ, तो क्या तुम चलोगी? वो कहती है नहीं, मैं ड्यूटी पर जा रही हूँ, तुम जाओ। तो फिर वो क्या करती है कि वो उसकी दोस्त की अम्मी के घर जाती है और वहाँ पर देखती है कि बहुत सारे प्रेस वाले आपस में बात कर रहे होते हैं और साथ ही साथ न्यूज़ कवर कर रहे होते हैं और कह रहे होते हैं कि यहाँ पर इस लड़की की लाश पड़ी हुई है, जनाजा पड़ा हुआ है और इस लड़की का और उस लड़के का आपस में अफेयर था। जब नगीन ये सारी बातें सुनती है तो वो कहती है कि नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। तो वो उनसे कहते हैं कि अगर ऐसा कुछ नहीं है तो आप शो पर आएँ और आकर इस सारी मामले की क्लैरिटी पेश करें। वो कहती है कि नहीं, मैं ऐसा नहीं करूँगी, इससे मामला और ख़राब होगा। तो जब वो देखती है कि एक न्यूज़ एंकर उसकी मम्मा के पास जाकर उसके से रिलेटेड बातें पूछी होती है, उसका बिहेवियर कैसा है, वो थी कैसी, क्या आपको पता था उसके साथ किसी लड़के की फ्रेंडशिप है, ये वो। तो वो उसकी माँ कहती है कि नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, मेरी बेटी बहुत पाक साफ थी, उसका किरदार बहुत पाक था, वो उसकी शादी होने वाली थी, मुझे तो पता भी नहीं था कि वो वहाँ पर ये लड़का इसका पीछा करता है। तो नगीन ये सारा कुछ सुन रही थी। तो जब नगीन ने ये देखा कि ये सारे इसके घर वालों से अजीब तरीके के सवाल जवाब कर रहे हैं, तो नगीन ने शो पर जाने की हामी भर ली। तो जैसे ही नगीन शो पर गई, शो होस्टेस ने उससे सवाल किया कि क्या आपकी दोस्त का उस लड़की के साथ अफेयर था, और अगर अफेयर था तो कब से ये सब चल रहा था। तो नगीन ने क्लैरिटी देते हुए कहा कि नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं था, ये सारी गलत बातें हैं। वो बहुत अच्छी थी, वो एक पाक किरदार की औरत थी, उसकी अभी भी शादी होने वाली थी, ये लड़का उसका पीछा करता था, हम दोनों साथ ही होते थे। मैंने 2-3 दफ़ा इस लड़के को देखा कि वो ज़बरदस्ती इससे बात करने की कोशिश करता है, ज़बरदस्ती इसका पीछा करने की कोशिश करता है, जबकि 2 से 3 दफ़ा हमने उसको मना भी किया लेकिन वो बाज नहीं आया। ऐसा बोलने के बाद नगीन सारी गर्ल्स को मोटिवेट करती है। वो कहती है कि अगर कोई लड़की अपने घर से बाहर निकलती है तो वो किसी मजबूरी के तहत निकलती है। प्लीज़ इस बात से रिलेटेड अपनी बच्चियों को ना रोके बाहर निकलने से, बल्कि उसको हिम्मत दे कि कल को जो कुछ भी हुआ हम तुम्हारे साथ हैं। तो ये कह के सुल्तान दुरानी को किसी की कॉल आती है, तो वो कहती है कि देखो नगीन प्रेस कॉन्फ्रेंस पे किसी शो पे ये सारी बातें बोल रही है।
تو سلطان درانی ٹی وی آن کرتا ہے اور وہاں پر وہ نگین کو بولتے دیکھتا ہے. تو جیسے ہی وہ نگین کو اتنے کانفیڈنٹ ماحول میں بولتے ہوئے دیکھتا ہے تو وہ اور نگین کی طرف اٹریکٹ ہوتا ہے. نگین پھر اپنے واپس ڈیوٹی پر جاتی ہے. یہاں پر سلطان درانی بھی اپنی گاڑی میں اس کی ریزیڈنس کی باہر کھڑا ہوتا ہے. تو جیسے ہی نگین اترتی ہے تو وہ فوراً سے اس کو دیکھتی ہے. لو ایٹ فرسٹ سائٹ ہوتا ہے سلطان درانی کو، بٹ نگین کو ایسا کچھ بھی فیل نہیں ہوتا. نگین واپس اپنے روم میں چلی جاتی ہے اور اوپر جا کے کھڑکی سے سلطان درانی کو دیکھتی ہے. تو پھر اس کو کال کرتی ہے، اس کو کہتی ہے بلکہ سلطان کی کال آتی ہے نگین کو کہ آپ سے مجھے کچھ ضروری بات کرنی ہے. وہ کہتی ہے کہ آپ یہاں سے چلے جائیں، مجھے آپ سے کوئی بات نہیں کرنی. وہ کہتا ہے کہ آپ کو پتہ ہے میں کون ہوں؟ وہ کہتی ہے مجھے جاننا بھی نہیں ہے. تو وہ ایسے تکرار چلتی رہتی ہے. تو وہ اس کو کہتی ہے، نگین سلطان کو کہتی ہے کہ آپ یہاں سے چلے جائیں، مجھے آپ کی کوئی بھی بات نہیں سننی. تو سلطان اس کو آخر میں کہتا ہے کہ تمہیں پتہ ہے میں کون ہوں؟ تو وہ کہتی ہے نہیں. وہ کہتا ہے کہ میں بہت ضدی انسان ہوں، اگر تم میری بات نہیں سنو گی تو میں یہاں پر پوری رات تمہارے انتظار میں بیٹھا رہوں گا. تو وہ کہتی ہے ٹھیک ہے تو آپ بیٹھے رہیں. تو رات کو بارش بھی ہوتی ہے، تو بارش میں پوری رات سلطان درانی بھیگتا رہتا ہے مگر نگین کی ایک نظر بھی اس پر نہیں پڑتی. تنگ آ کر سلطان اس کو وائس نوٹ بھیجتا ہے کہ دیکھیں میں باہر آپ کی خاطر بھیگ رہا ہوں، آ کر مجھ سے ایک دفعہ مل لو. تو وہ کہتی ہے کہ اگر تمہیں مجھ سے ملنا ہے تو پھر اپنے پیرنٹس کو بھیجو، میرے گھر آئیں، عزت سے رشتہ مانگے. وہ کہتا ہے میں آپ سے شادی کرنا چاہتا ہوں. وہ کہتی ہے کہ آپ رشتہ بھیجیں تمیز سے صبح کے وقت. تو وہ کہتا ہے کہ ابھی آپ میری آ کے بات سن لیں. وہ کہتا ہے نہیں، میں نے آپ کی کوئی بات نہیں سنی. تو وہ سلطان درانی کہتا ہے کہ میں ایک بہت اچھی فیملی سے بلونگ کرتا ہوں، میں آپ کے اوپر کوئی آنچ نہیں آنے دوں گا، کوئی بدنامی نہیں ہونے دوں گا. وہ کہتی ہے کہ مجھے آپ جیسے لڑکوں کا پتہ، آپ لوگ اپنی عزت دولت شہرت کی خاطر، اپنی عیاشیوں کی خاطر لڑکیوں کا یوز کرتے ہیں، اور جب آپ کا مقصد پورا ہو جاتا ہے تو آپ اس کو نکال کے باہر پھینک دیتے ہیں. تو وہ سلطان درانی اس کو کہتا ہے کہ میں تمہیں ایسا لگتا ہوں؟ تو وہ کہتی ہے جی بالکل. تو وہ پوری رات بھیگتا رہتا ہے، پورا دن بھیگتا رہتا ہے. آخرکار صبح نگین اپنی ڈیوٹی پر جا رہی ہوتی ہے. جیسے ہی نگین اپنی ڈیوٹی پر جا رہی ہوتی ہے تو وہاں پر سلطان درانی اس کو پکڑ لیتا ہے اور اس سے کہتا ہے کہ تم میری بات کیوں نہیں سنی؟ وہ کہتی ہے کہ مجھے آپ کی کوئی بات سننی ہی نہیں ہے. وہ کہتا ہے کیوں نہیں سننی؟ کہ تمہیں نظر نہیں آتا تمہارے لیے میں پوری رات یہاں پر بیٹھا رہا ہوں، پورا دن میں نے گزار دیا، تب بھی تمہیں نظر نہیں آ رہا کہ میں تم سے محبت کرتا ہوں. وہ کہتی ہے کہ مجھے آپ سے محبت کرنی ہی نہیں ہے. وہ کہتا ہے ہو کون تم؟ تمہاری اوقات کیا ہے؟ تم ایک معمولی سی جاب کرتی ہو، تم حالانکہ اس جاب کو ڈیزرو نہیں کرتی. میں اتنے اچھے سے تمہیں یہاں سے عزت طریقے سے لے کر جانا چاہتا ہوں لیکن تم مان ہی نہیں رہی. وہ کہتی ہے کہ مجھے آپ کے ساتھ جانا ہی نہیں ہے. وہ کہتا ہے کہ میں تمہیں زمین سے اٹھا کے آسمان پر بٹھانا چاہ رہا ہوں لیکن تم مان ہی نہیں رہی. وہ کہتی ہے کہ آپ کا آسمان آپ کو مبارک ہو، مجھے آپ میں کوئی انٹرسٹ نہیں ہے. یہ سارا کچھ ہونے کے بعد نگین وہاں سے چلی جاتی ہے. اوکے جی، یہ رہا ایپیسوڈ 4. اگر آپ کو ایپیسوڈ 5 جاننا ہے تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے، لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے تاکہ جو لوگ دیوانگی کے فینس ہیں کم سے کم وہ تو یہ دیکھ سکیں. ٹھیک ہے جی، امید کرتی ہوں آپ کو میرا یہ بہت اچھا لگا ہوگا کنٹینٹ. Stay tuned to my channel. Please press the bell icon to get the new updates. Thank you so much. اپنا بہت سارا خیال رکھنا ہے. اللہ حافظ.